बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गलबात में मैं आपका मेज़बान तारिक राया आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। दोस्तों, जब माशरे में डिवीज़न बहुत ज़्यादा हो और आपको हर तरफ से जो दलाइल हैं उनकी भरमार हो, तो फ़ैसला करना मुश्किल होता है कि सच क्या है और गलत क्या है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको कौन सा रास्ता इख्तियार करना चाहिए। आपको सच को जांचने के लिए या हकीकत तक पहुंचने के लिए कौन सा रास्ता इख्तियार करना चाहिए। तो बिलाशुबा, जैसे कि हम पहले क्या कहते हैं कि हमारे लिए बेहतरीन नमूना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाब हैं, कुरान मजीद है जो कि मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। तो हमें उसी तरफ रजू करना चाहिए जो हमारे दीन की एसास है, जो हमारी मुआशरत की एसास है, जो हमारी माशरती ज़िंदगी हमें सिखाता है। हमें उस मंबा की तरफ जाना चाहिए। हमें वहाँ से ही रोशनी हम मिलेगी और वहीं से रास्ता हमें मिलेगा। तो आजकल जो हमारे मौजूदा डिबेट है बहुत ज़्यादा कि आया इंसाफ हो रहा है या नहीं मुख्तलिफ मामलात में, और ख़ास तौर पर जजेस के मामले में। जिस तरह रिसेंटली जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो बहुत पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत है, जिसके बाद और अल्लाह की अदालत ही रह जाती है और कोई अदालत नहीं है, उसका फ़ैसला जो आया है कि एक जज जो है उस पर कुछ इल्ज़ामात लगे और उसी अदालत में वो फ़ैसला गया और कहा गया कि मुख्तलिफ़ अदारों को डायरेक्शन दी गई कि वो पता करें कि आया ये इल्ज़ामात दुरुस्त हैं या गलत हैं। अगर इल्ज़ामात दुरुस्त हैं तो फिर उसके मुताबिक फ़ैसला किया जाएगा उन जज साहब की किस्मत के बारे में, और अगर इल्ज़ामात गलत हैं तो फिर उसका भी जो इल्ज़ामात लगाने वाले हैं उन पे एक्शन होना चाहिए। लेकिन अफसोस सद अफसोस कि जो मौजूदा फ़ैसला आया है उसमें तो हद हो गई है कि जो फ़ैसला करने वाली अदालत है उन्होंने अपने ही फ़ैसले को रिव्यू में गलत करार दिया है। और जजेस के मतलब जो फ़ैसला जिस तरह कहा गया है कि कोई भी तहकीकात जो है जजेस के बारे में नहीं की जा सकती, जजेस को पूछा तक नहीं जा सकता कि उनकी ये प्रॉपर्टी कहाँ से आई, जजेस से पूछा नहीं जा सकता कि उनकी प्रॉपर्टी उनके बच्चों के नाम है या बीवी के नाम है, जिसके भी नाम है वो उस पर कोई कार्रवाई नहीं हो सकती। तो फिर ये अगर जजेस के ख़िलाफ़ नहीं हो सकती तो फिर एसिड बियॉन्ड मीन के केस जितने भी ये पॉलिटिशियंस के ख़िलाफ़ है, नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ हैं, मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ हैं, शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ हैं, जरदारी साहब के ख़िलाफ़ हैं, जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ हैं, तो फिर ये एसिड बियॉन्ड मीन्स के सारे केस फिर ख़त्म कर देने चाहिए। अब सूरत ये है कि क्या जजेस वाकई बालातर हैं? क्या हमारा आइन, कानून और हमारा मज़हब यही कहता है कि जजेस जो हैं उनसे नहीं पूछा जा सकता, आम शहरी से पूछा जाता है, पॉलिटिशियन को रगेदा जा सकता है, उनको लाइफ टाइम बैन किया जा सकता है, उनकी हर तरह की एक्टिविटीज़ या पॉलिटिकल हों या माशरती हों वो बंद की जा सकती हैं, इवन कि उनकी ज़बानबंदी करके उनको किसी मीडिया पे आने की इजाज़त भी नहीं दी जा सकती। तो क्या ये सारा सही है? तो हमें फिर मैं वही कहता हूँ कि हमारी एसास क्या है? हमारी एसास ये दीन कामिल है, जिसको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दौर में आखिरी खुतबे में कहा था कि यौम अकमलतु लकुम दीनुकुम, कि आज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा कि मैंने आपका अपना दीन जो है वो मुकम्मल कर दिया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा कि ये जो कुरान और मेरी हदीस है, जो सुन्नत है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ये आपके लिए क़यामत बेहतरीन रहनुमाई है। तो उसमें मुख्तलिफ़ वाक़यात हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बहुत मशहूर हदीस है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि कुरैश वाले एक सिफारिशा लेके आते हैं किसी एक औरत के केस के सिलसिले में, तो आपने कहा कि चोरी करने पे हाथ काटने की सज़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर मेरी बेटी फ़ातिमा भी चोरी करती तो उसके भी हाथ काटे जाते। फिर यही नहीं, ये जो एसिड बियॉन्ड मीन की मिसाल जो है इससे बेहतर और कोई नहीं हो सकती। सैयदना उमर फ़ारूक के दौर में जब माले गनीमत आया तो बद्दू ने खड़े होकर पूछ लिया, आपके पास आपका तो कद लंबा है तो आपका तो कुर्ता बनता नहीं था एक चादर से, तो ये आपने इतना बड़ा कुर्ता किस तरह बना लिया? तो आपने ये नहीं कहा कि तुम कौन होते हो पूछने वाले, मैं बादशाह हूँ, मैं खलीफा हूँ, तो मैं तुम्हें जवाब देने का पाबंद नहीं हूँ। या
میرے پاس کہاں سے یہ قمیص کا کپڑا آیا یا میری قمیص کیسے بنی، میں کیوں جواب دوں بھائی، میں تو بادشاہ ہوں، میں خلیفۃ الوقت ہوں۔ آپ نے یہ نہیں کہا، آپ نے کہا میرا بیٹا عبداللہ اس کا جواب دے گا۔ تو پھر انہوں نے، ان کے بیٹے نے مجلس میں کھڑے ہو کر ادب کے ساتھ بیان کیا کہ ہمارے پاس 2 چادریں تھیں، تو نہ میرا کرتا بنتا تھا نہ میرے باپ کا بنتا تھا، تو اس لیے میں نے اپنی چادر بھی اپنے باپ کو دے دی تاکہ وہ 2 چادریں ملا کے کرتا بنا لے۔ تو اس سے بڑھ کر جناب کوئی بھی جج ہمارا جو سپریم کورٹ کا ہو، بڑے احترام کے ساتھ ہمارے تمام ججز بڑے معتبر ہیں اور معزز ہیں، لیکن جب سیدنا عمر فاروق جواب دے سکتے ہیں بدو کے کہنے پہ کہ ان کا کرتا کیسے بنے، کوئی لمبے چوڑے محل نہیں انہوں نے خریدے تھے، لمبی چوڑی جائیدادیں ملک سے باہر نہیں بنانی تھی، جب سیدنا عمر فاروق جواب دے سکتے ہیں، وہ جب جواب دینے کے پابند ہیں، تو پھر کوئی بھی قانون سے بالاتر نہیں ہے۔ کوئی جج ہو، کوئی جرنیل ہو، کوئی پولیٹیشین ہو، خواہ وہ ہائی کورٹ کا جج ہو، لوور کورٹ کا جج ہو، سپریم کورٹ کا جج ہو، چیف جسٹس ہو، ہر ایک کو جواب دینا پڑے گا، ہر ایک کو جواب دہ ہونا ہوگا اس سوسائٹی میں۔ کوئی بھی دین اور یہ قرآن اور سنت کی روشنی میں جواب دینے سے بالاتر نہیں ہے۔ اس لیے میری دوستوں سے گزارش ہے کہ اس بات کو پھیلائیں کہ کوئی بھی جو ہے وہ بالاتر نہیں ہے قانون سے، سب کو قانون کے نیچے آنا ہوگا، سب کو جواب دہ ہونا چاہیے۔ اگر ایسا نہ ہوا تو پھر سوسائٹی اٹھتی ہے، پھر معاشرے اٹھتے ہیں، پھر انقلاب کی راہ ہموار ہوتی ہے۔ تو یہ ہمیں اس طرف نہ عوام کو لے کے جائیں، ہماری عدالتوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور احتساب کے عمل کو یقینی بنانا چاہیے۔ پہلے بھی ہمارا انصاف کا نظام جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ 126 ملکوں کی رینکنگ پچھلے دنوں میں آئی ہے، تو یہ ہمارے جناب محترم ججز، ہماری محترم عدلیہ جو ہے یہ انصاف کرنے میں 126 میں سے 119ویں نمبر پر ہے۔ مجھے تو وہ تلاش ہے کہ وہ 5-6 گئے گزرے کنٹریز کون سے ہیں جو ان سے بھی گئے گزرے ہیں، اور باقی 119 جو ہیں وہ ساری سب 119 ممالک کی عدالتیں ہم سے بہتر ہیں۔ وہ بہتر ہوں کیوں نہ، یہ آج تک ان ججز نے، ان عدالتوں نے انصاف کن کو دیا؟ بڑے بڑے لوگوں کو۔ وہ مشہور ہے نا بات کہ ایک بزرگ تھا، 13 سال تک وہ کیس لڑتا رہا، 13 سال کے بعد باعزت بری ہوا، تو جج نے اس کو مبارک دی، تو اس نے کہا جج کو دعا دی بزرگ نے کہ اللہ تعالیٰ پتر تینوں تھانے دار بنائے۔ تو وہ پوچھا بابا جی یہ کیا دعا، جج تو بڑا ہوتا ہے تھانے دار سے؟ اس نے کہا جج نے تو، اس تھانے دار نے تو مجھے اسی وقت کہا تھا کہ بابا جی 5,000 روپیہ دو، میں تیرا معاملہ، تیرا کیس ابھی ختم کر دیتا ہوں۔ تو مجھے بتائیں کہ جج بڑا ہوا یا تھانے دار؟ تو یہ حالت ہے ان عدالتوں کی انصاف کرنے میں۔ میری رائے نہیں ہے، یہ انٹرنیشنل یہ ایک رینکنگ ہے جس میں یہ 119ویں نمبر پر یہ ججز صاحبان آئے ہیں۔ اس میں ہم نے دیکھا ہے آج تک جو کچھ ہوتا رہا ہماری عدالتوں میں، تو کوئی آپ پیچھے چلے جائے معتبر نام نہیں ملتا۔ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جو 3 نام پاکستان کی عدلیہ میں معتبر اور ریفرنس کے طور پر کوٹ کیے جاتے ہیں، وہ تینوں غیر مسلم ہیں۔ وہ جسٹس کارنیلیس ہوں یا جسٹس دراو پٹیل ہوں یا مسٹر جسٹس بھگوان داس ہوں۔ تو ذرا سوچیں، ہم مسلمان ہیں، آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والے ہیں، آپ قاضی القضاء کے عہدے پر بیٹھے ہیں، تو آپ کو کیا کرنا ہے؟ اگر ایسے ہی فیصلے آتے رہے جس طرح کے لاہور ہائی کورٹ سے آ رہے ہیں یا جس طرح کے مطلب یہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے آ رہے ہیں، تو پھر زیادہ دیر نہیں لگے گی، لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے اور انقلاب کی طرف یہ ملک بڑھے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔